जैसे ही मैंने अपना कमेंट्री का स्पेल ख़त्म किया तो वो आदमी मेरे पास आया और कहने लगे कि भैया आप तो बड़ी फ्लुएंटली उर्दू बोलते हैं, बड़ा मज़ा आया आपकी कमेंट्री सुनकर। तो मैंने कहा बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कहने लगे आप कहाँ ठहरे हैं? हमने कहा हम मेन सिटी में ठहरे हैं, एक होटल में। कहने लगा आप हमारे पास ठहरे। तो मैं हैरान हो गया कि एक आदमी न जान न पहचान, इसके पास कैसे ठहर जाए। तो हमने कहा अच्छा आपको बताते हैं। तो उसने हमसे होटल का पता लिया। जब हम होटल पहुंचे, पहले जो दिन का खेल खत्म हुआ तो होटल पहुंचे, तो पता ही चला कि उसका ड्राइवर होटल आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल MIB स्पोर्ट्स पर मैं हूं मिर्ज़ा इकबाल बेग। वो जो एक सिलसिला शुरू किया है मैंने माजी के झरोकों से, कुछ यादें कुछ बातें, क्योंकि क्रिकेट कमेंट्री के लिए मुझे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जाने का मौका मिला। और पिछली दफ़ा भी मैंने आपको भारत से रिलेटेड, भारत के एक अंपायर थे जयप्रकाश, उनसे रिलेटेड स्टोरी सुनाई थी। उसी दौरे से रिलेटेड एक और स्टोरी है। ये मार्च 2005 की बात है। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम भारत के दौरे पर गई थी टेस्ट सीरीज खेलने के लिए और वनडे सीरीज खेलने के लिए। इंज़माम उल हक कप्तान थे और हम रेडियो पाकिस्तान से कमेंट्री के लिए गए। हम एक दिन पहले पहुंचे। जब पहला टेस्ट मैच जो था वो पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन ग्राउंड मोहाली में था, जिसका अब नाम रख लिया है इन्होंने इंद्रजीत सिंह बिंद्रा क्रिकेट ग्राउंड। जो IS बिंद्रा थे, जो भारतीय क्रिकेट बोर्ड के सदर भी थे और जो पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के भी प्रेसिडेंट रहे, तो उनके नाम पे रखा गया है। तो पहला टेस्ट मैच जो था वो 8 मार्च से शुरू हुआ और वो मोहाली में था। तो हम एक दिन पहले पहुंचे मोहाली। तो हुआ ये कि हमें कमेंट्री बॉक्स नहीं मिला रेडियो पाकिस्तान को कमेंट्री के लिए, क्योंकि जो कमेंट्री बॉक्स था मेन बिल्डिंग में, वहाँ पर BBC को उन्होंने अलॉट कर दिया था। तो मुंतजमीन ने हमें जो मेन बिल्डिंग है मोहाली की, जो स्टेडियम की, उस बिल्डिंग में सोफे लगे हुए थे, जो VVIP इंक्लोजर था, उन्होंने सबसे आगे हमें गैलरी में सोफे पे बिठा दिया कमेंट्री के लिए। हमने वहाँ से कमेंट्री करना शुरू की और हम इंग्लिश में मेरे साथ तारिक राज थे, फिर उर्दू में तारिक सईद थे और मैं खुद था। तो हम कमेंट्री कर रहे थे। जब मैं कमेंट्री कर रहा था तो एक आदमी पीछे आके खड़ा हो गया, क्योंकि हम पब्लिक में कर रहे थे, VVIP इंक्लोजर था। तो जैसे ही मैंने अपना कमेंट्री का स्पेल ख़त्म किया तो वो आदमी मेरे पास आया और कहने लगे कि भैया आप तो बड़ी फ्लुएंटली उर्दू बोलते हैं, बड़ा मज़ा आया आपकी कमेंट्री सुनकर। तो मैंने कहा बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कहने लगे आप कहाँ ठहरे हैं? हमने कहा हम मेन सिटी में ठहरे हैं, एक होटल में। कहने लगा आप हमारे पास ठहरे। तो मैं हैरान हो गया कि एक आदमी न जान न पहचान, इसके पास कैसे ठहर जाए। तो हमने कहा अच्छा आपको बताते हैं। तो उसने हमसे होटल का पता लिया। जब हम होटल पहुंचे, पहले जो दिन का खेल खत्म हुआ तो होटल पहुंचे, तो पता ही चला कि उसका ड्राइवर होटल आ गया। और उन साहब का नाम था KP सिंगला। तो उनका ड्राइवर आ गया और उसने कहा, साहब ने कहा है कि आप आएँ, पहले आप हमारी जगह देख लें। हमारा सबसे पॉश सेक्टर में, जो सेक्टर 10 है चंडीगढ़ का, उस सेक्टर में हमारा घर है। और साहब का ये अलग से घर है, यानी कि सिंगला साहब ने अपनी फैमिली का अलग घर रखा हुआ था और अपने मेहमानों का अलग था। तो उन्होंने कहा आप यहाँ चल के सिर्फ एक नज़र देख लें। तो तारिक राज से मैंने पूछा, उन्होंने कहा चलो चलते हैं। तो हम उनकी गाड़ी में गए, उनके ड्राइवर की हमने जाकर देखा, सिंगला साहब वहाँ मौजूद थे। उन्होंने कहा जी बस अब आप सामान उठाएं और इधर आ जाएं। बहरहाल हम उनके पास चले गए रहने के लिए, हमें 3-4 दिन ही रहना था। तो उसके बाद उन्होंने, जब हमने सामान अमान रखा, उन्होंने अलग अलग कमरे दिए और उन्होंने अपने कुक को बुलाया। अब आप देखें ना कि सियासतदान जो हैं वो लोगों के दरमियान निफाक पैदा करते हैं, लेकिन लोग बड़े मोहब्बत करने वाले हैं, सरहद के इस पार भी और सरहद के उस पार भी। हालांकि उनका ताल्लुक KP सिंगला का हिंदू कम्युनिटी से था, लेकिन मोहब्बत करने वाले थे। तो उन्होंने अपने कुक को बुलाया और उन्होंने कहा चूंकि ये दोनों मुस्लिम हैं, तीनों मुस्लिम हैं, तो आप इनके लिए हलाल मटन लेकर आइएगा और हलाल चिकन लेकर आइएगा और इनके लिए खाना पकाइएगा। बहरहाल हम वहाँ उनके पास रहे और मतलब वो मिलने बहुत ही कम आए, लेकिन हम वहाँ पर रहे। और फिर उन्होंने अपने ड्राइवर से कहा कि इनको ग्राउंड ले जाया करो। ग्राउंड जो था वो सेक्टर 63 में था, चंडीगढ़ के, जो पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन ग्राउंड था मोहाली का। तो बहरहाल हम लोग वहाँ पहुँच गए अब और कमेंट्री वगैरह की। उसके बाद एक दिलचस्प बात आपको और बताता चलूँ कि जो मोहाली है उसका नक्शा जो है, उसका जो आर्किटेक्ट था जिसने डिज़ाइन किया था जवाहरलाल नेहरू के दौर में, उस आर्किटेक्ट का नाम था ली कार्बोसियर। वो फ्रेंच आर्किटेक्ट था।
اور اس نے سیکٹرز کا وہ کیا تھا، سیکٹرز کی صورت میں. اور دلچسپ بات یہ کہ پاکستان کا جو دارالحکومت ہے اسلام آباد، اس کا آرکیٹیکٹ جو تھا وہ ایک یونانی تھا، گریک تھا، اور اس کا نام تھا ڈاکسیا ایکسل. اور ڈاکسیا ایکسل جو تھا وہ گریک تھا، لیکن دونوں قدر مشترک یہ تھی کہ دونوں نے جو ہے وہ اسی طرز پر، اسلام آباد میں تو سیکٹرز کے نام الفابیٹ پر ہیں، اے سیکٹر، ایف سیکٹر، اس طرح سے اسلام آباد کے الگ ہے سیکٹر جی، اور وہاں پر جو سیکٹر کے نام تھے وہ نمبرز پہ تھے. تو بہرحال ہم نے کامنٹری کی، اور پھر جب ہمیں نیکسٹ ڈے جانا تھا، اچھا خاص بات یہ کہ چندی گڑھ سے جو چندی گڑھ کا جو موہالی کرکٹ گراؤنڈ ہے، موہالی کرکٹ ایسوسی ایشن، اب تو ایک وہاں پر مولن پور کا بھی ایک گراؤنڈ بن گیا ہے کہ ابھی جو آئی پی ایل کے میچز جو تھے وہ مولن پور کے اس کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلے گئے، اور اس کا نام رکھا ہے نیو پنجاب کرکٹ اسٹیڈیم. اور وہ پنجاب کنگز جو بھارتی فرنچائز ہے آئی پی ایل کی، اس کا وہ گراؤنڈ تصور کیا جاتا ہے. اس میں تو 38,000 تماشائیوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے مولن پور کے جو گراؤنڈ ہے نیو پنجاب کرکٹ ایسوسی ایشن. اور اس میں جو ہے جو اندرجیت سنگھ بندرا کرکٹ اسٹیڈیم موہالی کا، اس میں جو ہے وہ 27,000 تماشائیوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے. اور خاص بات یہ ہے کہ چونکہ وہاں پر ایئر بیس نزدیک ہے، اور چندی گڑھ کا ایئرپورٹ بھی بڑا نزدیک ہے اس گراؤنڈ کے جو موہالی کا ہے، تو وہاں پر جو لائٹ ٹاورز لگائے گئے 16 لائٹ ٹاورز ہیں، اور ان کی اس لیے 16 لگائے گئے کہ ہائٹ کم ہے ان کی، کیونکہ جہاز وہاں سے اڑتے رہتے ہیں. تو وہاں پر 16 لائٹ ٹاورز ہیں جس گراؤنڈ کا میں ذکر کر رہا ہوں جہاں ہم نے کامنٹری کی. اور پھر اس کے بعد جب ہم نیکسٹ ڈے ہمیں واپس جانا تھا، اچھا دہلی سے تقریباً 257 کلومیٹر کا فاصلہ ہے دہلی سے چندی گڑھ کا. اور دہلی سے اب بھارت کی ایک بڑی مشہور ٹرین ہے شتابدی ایکسپریس، وہ چلتی ہے، اور وہ بڑی لگژریس ٹرین ہے. اس میں آپ کو اگر صبح جا رہے ہیں تو صبح کا ناشتہ بھی ملے گا، اخبار بھی ملے گا، بڑی زبردست ٹرین ہے، بہت جلدی پہنچا دیتی ہے تقریباً 5-6 گھنٹے میں. تو وہ ہم اس ٹرین میں جو واپس آئے تھے، مطلب دہلی سے چندی گڑھ آئے تھے، اور جب واپس جانا تھا تو ہمیں پھر شتابدی ایکسپریس سے واپس جانا تھا دہلی، پھر وہاں سے اپنی اگلی منزل کی طرف جانا تھا جہاں پاکستان کے میچز تھے. تو جب ہم وہاں سے جانے لگے ایک رات، ہم نے کہا کہ سنگلا صاحب کو فون کر کے ان کا شکریہ ادا کیا کہ بھئی سنگلا صاحب ہم صبح چلے جائیں گے. تو انہوں نے کہا صبح آپ کو میرا ڈرائیور چھوڑنے جائے گا اسٹیشن تک. تو صبح سویرے، چونکہ تقریباً صبح 6 بجے کی بات تھی تو ہمیں جانا تھا، تو وہ ان کا جب ڈرائیور ہمیں چھوڑنے آیا تو آپ یقین جانیے وہ جو رسٹ واچز لے کر آیا تھا، 3 رسٹ واچز تھیں، تینوں کو دی اس نے، اور اس نے کہا یہ سنگلا صاحب کی جانب سے تحفہ ہے. اب تو وہ 2005 کی میں بات کر رہا ہوں، اب تو سنگلا صاحب پتہ نہیں اس دنیا میں ہے یا نہیں ہے، ان کا نمبر بھی مجھ سے مس پلیس ہو گیا، لیکن ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اور وہ ٹیسٹ میچ اس میں جو تھے وہ کامران اکمل نے سینچری سکور کی تھی، مجھے یاد ہے عاصم کمال سینچری نہیں بنا سکے، 90 آڈ رنز انہوں نے کیے تھے. تو وہ ٹیسٹ میچ بھی یادگار رہا، ڈرا ہو گیا پاکستان کا، لیکن سنگلا صاحب ہمیں ہمیشہ یاد رہیں گے کہ سنگلا صاحب کی مہمان نوازی وہ کبھی نہیں بھلائی جا سکتی. اور لوگ کہتے ہیں نا کہ پاکستان اور بھارت کے اگر سیاستدان جو ہیں وہ اپنی سیاست کرتے ہیں، لیکن لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کا بڑا ریگارڈ کرتے ہیں. آپ اس سٹوری سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اور بہت سے لوگوں کے پاکستانیوں کے رشتہ دار بھارت میں، اور بہت سے بھارت کے لوگوں کے رشتہ دار پاکستان میں، تو یہ رشتے جو ہیں کرکٹ کی وجہ سے اور قریب ہوتے ہیں. اب دیکھیں آئندہ آنے والے وقت میں پاکستان اور بھارت کی کرکٹ سیریز شروع ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن یہ ایک واقعہ تھا جو میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح کے پی سنگلا صاحب نے ہماری مہمان نوازی کی. دیکھتے رہیے MIB اسپورٹس.